कोई पार्टी रहनुमा नहीं कह रहा कि हम बानी पीटीआई के इलाज में रुकावट हैं। ये बातें मोहसिन नकवी और तारड़ साहब कर रहे हैं। अलीमा खानम कहती हैं अगर पार्टी रहनुमा बानी पीटीआई के लिए लड़ना नहीं चाहते तो साइड पर हो जाएं। जो पार्टी रहनुमा बानी को कुछ नहीं कह सकते वो उनकी फैमिली को निशाना बना रहे हैं। अली अमीन गंडापुर के इस्तीफे का पैगाम बानी ने हमारे हाथ नहीं भेजा। मीडिया से कहा था जब ये हमें कुछ कहते हैं तो असल में उन्हें गुस्सा बानी पर है। शानदाना गुलजार की बातों से फर्क नहीं पड़ता। अपने भाई के लिए लड़ाई जारी रखेंगे। इलाज के लिए पार्टी ने ताउन किया तो हाथ जोड़कर शुक्रिया अदा करें। रिहाई और रसाई से बात दवाई तक आ गई। आखिर कोई तो वजह है जो हम बार बार नाकाम हो रहे हैं। अली अमीन गंडापुर कहते हैं अंदरूनी मामलात अच्छे होते तो बानी जेल से बाहर होते। डायलॉग और टिकटॉक से फर्क नहीं पड़ता। जागो, हिम्मत करो, प्रेशर बढ़ाओ। हम ऐसे कामों में लगे हुए हैं जो मकसद से हटकर हैं। लीडर मुश्किल में है, गुस्सा करता हूं तो बर्दाश्त करो। ऑडियो लीक केस में अली अमीन गंडापुर और शरीक मुल्जिम असद फारूक पर फर्द जुर्म आयद। इस्लामाबाद सेशन कोर्ट ने अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल करते हुए इश्तिहारी की कार्रवाई खत्म कर दी। तैयारे पर पंजाब हुकूमत के बयानात इत्मीनान बख्श नहीं। तैयारा खरीदारी पर ऐसा जवाब पेश किया गया जिससे कोई मुतमईन नहीं। मुझे नहीं लगता ये तैयारा पंजाब एयर के लिए हो सकता है। वजीर मुमलिकत बैरिस्टर अकील की पंजाब हुकूमत पर तनकीद। कहा तैयारा अगर हुकूमत की जरूरत है तो फिर बताएं कि खरीद लिया है। इसमें कोई छुपाने वाली बात नहीं। जहाज से मुतालिक बताना चाहिए क्योंकि ये अवाम के टैक्स का पैसा है। आज ये हुकूमत नहीं रहती तो क्या आने वाले वज़राए आला ये तैयारा इस्तेमाल नहीं करेंगे? वफाकी हुकूमत ने पीआईए 10 अरब में बेच दिया। पंजाब हुकूमत ने 11 अरब का एक लग्जरी जहाज खरीद लिया। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी कहते हैं ये मरियम नवाज की शाहाना सोच का इजहार है। ऐसा लग्जरी जहाज तो अरब हुक्मरान इस्तेमाल करते हैं। पंजाब हुकूमत टैक्स पेयर का पैसा शाह खर्चियों पर उड़ा रही है। साबिक लीगी रहनुमा मोहम्मद जुबैर ने कहा पंजाब हुकूमत का तैयारा खरीदने का मामला मुज़हका खेज और अफसोसनाक है। तैयारे की खरीदारी मौजूदा वक्त का सबसे बड़ा स्कैंडल है। पंजाब में कई बच्चे पैसे ना होने की वजह से स्कूल नहीं जाते। शरीफ और जरदारी खानदान ने मिलकर मुल्क का बुरा हाल कर दिया। पूरी पीआईए 10 अरब में बेच दी। पंजाब हुकूमत के लिए तैयारा 11 अरब में खरीद लिया। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं इश्तिहारों में तरक्की हो रही है, अवाम को रिलीफ नहीं मिल रहा। ईद के बाद अवाम के हुकूक के लिए बड़ी तहरीक चलाएंगे। सिंध तकसीम नहीं होगा। सूबाई असेंबली में करारदाद मंजूर। एमकेएम ने करारदाद की मुखालफत या हिमायत नहीं की। अली खुर्शीदी ने मुंह पर उंगली रखकर अरकान को चुप करवा दिया। वजीर आला सिंध की करारदाद में कराची को सिंध का अटूट अंग कहा गया। सिंध की वहदत, मुकद्दस अमानत, कराची सूबा बनाने की बातें साजिश करार। मुराद अली शाह ने कहा सिंध तोड़ने का ख्वाब पूरा नहीं होने देंगे। अगर आप इस करारदाद की मुखालफत करते तो आप सिंध को तोड़ने की बात करते हैं। ऑपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी ने कहा सिंध और कराची एक है। तुम सिंध तोड़ चुके हो। तुमने कराची को तोड़ा है, मलीर को तोड़ चुके हो। मैं कैसे भरोसा करूं? हम हारी या मजारे नहीं कि आपकी बात माने। अली खुर्शीदी ने करारदाद को खुराफात करार दे दिया। कहा उठते हैं कहते हैं ये करारदाद पास करो वरना तुम सिंध से मोहब्बत नहीं करते। सिंध आपकी धरती माँ है, मेरी धरती माँ पाकिस्तान है। पीपल्स पार्टी को एमकेएम का एक गवर्नर बर्दाश्त नहीं हो रहा। इनकी हरकतों से लग रहा है कौम परस्त जमात है। कराची के मुस्तकबिल पर बहस शुरू हो चुकी, यही मेरा मकसद था। गवर्नर सिंध कामरान खान तुसरी का रद्द अमल। कहा सियासत में हल्की फुल्की मौसीकी चलती रहती है, हम बाजा नहीं बजाएंगे। बाजा बजाने की जरूरत पड़ी तो इसके लिए भी हमारे पास लोग हैं। ये बयानियां फैलाना कि मैं लोगों में तकसीम का बाइस बन रहा हूं, झूठ है। एमकेएम ने कराची को चाइना कटिंग, भत्ताखोरी और बोरी बंद लाशें दी। खेल के मैदान को शादी हॉल बना दिया। शर्जील मेमन का सिंध असेंबली में अली खुर्शीदी को जवाब। कहा पुलिस वालों को चुन चुन कर कत्ल किया गया। उनका कायद खून की नहरें बहाता था। ये कहते थे जी भाई जी भाई। एमकेएम ने मान लिया है ये फॉर्म 47 पर आए हैं। फॉर्म 47 पर नहीं आते तो करारदाद की जरूर हिमायत करते।
جو حقیقی طور پر منتخب ہو کر آیا اس نے قرارداد کی حمایت کی۔ پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی نے قرارداد کی حمایت کی۔ جماعت اسلامی کے محمد فاروق نے کہا صوبوں کی تقسیم کا طریقہ آئین میں موجود ہے۔ جماعت اسلامی لسانیت کی بات نہیں کرتی، جن کے پاس اختیار ہے انہوں نے کراچی کو کچھ نہیں دیا۔ کراچی میں پیپلز پارٹی کا اعلیٰ سطح مشاورتی اجلاس، صدر آصف علی زرداری، بلاول بھٹو اور دیگر کی شرکت۔ آئندہ سیاسی حکمت عملی، صوبے کے انتظامی معاملات پر غور، وفاقی حکومت کی پالیسیز کا بھی جائزہ۔ ذرائع نے بتایا صدر زرداری کراچی کے ایشوز پر خصوصی توجہ چاہتے ہیں۔ اجلاس میں صوبائی حکومت اور شہری حکومت کے ذمہ داران اور دیگر شریک۔ پاک فوج کے 2 سپوت مادر وطن پر قربان، بنوں میں خفیہ اطلاع پر آپریشن کے دوران سیکورٹی فورسز کے قافلے پر حملہ، دہشت گردوں نے بارود سے بھری گاڑی سیکورٹی فورسز کی گاڑی سے ٹکرائی، لیفٹیننٹ کرنل شہزادہ گلفراز اور سپاہی کرامت شاہ نے جامع شہادت نوش کیا۔ اگلے دستے نے خودکش بمبار کو بر وقت روک کر بڑی تباہی کا منصوبہ ناکام بنایا، فائرنگ کے تبادلے میں 5 خارجی مارے گئے۔ خودکش حملے کے تانے بانے افغانستان سے جا ملے۔ فتنہ خوارج کے ذیلی گروہ اتحاد المجاہدین نے ذمہ داری قبول کر لی۔ سیکورٹی ذرائع کا کہنا ہے گروہ کا مرکزی سرغنہ گل بہادر اور اس کے اہم کمانڈر افغانستان میں پناہ لیے ہوئے ہیں۔ صدر، وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کی بنوں میں سیکورٹی فورسز کے قافلے پر حملے کی مذمت۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی حکومتی اتحادی جماعتوں کو بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں قیام امن کے لیے اقدامات پر بریفنگ۔ وفاقی وزراء چودھری صالح حسین، خالد مقبول صدیقی اور خالد مقصی نے قیام امن کے لیے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی مخلصانہ کاوشوں کو سراہا۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے مل کر ساتھ چلنے کا عزم۔ ایران پر محدود فوجی حملہ کر سکتے ہیں، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا وائٹ ہاؤس میں صحافی کے سوال پر جواب۔ کہا میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ایسا سوچ رہا ہوں، لیکن چاہتا ہوں ایران معاہدہ کرے۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے خبر دی تھی ٹرمپ ایران کے خلاف محدود فوجی حملہ کرنے کے امکان پر غور کر رہے ہیں۔ رائٹرز کے مطابق 2 امریکی اہلکاروں نے بتایا ایران کے خلاف فوجی منصوبہ بندی اعلیٰ درجے کے مرحلے میں پہنچ گئی ہے، جس میں ایرانی رہنماؤں کو براہ راست نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ امریکی فوج ایرانی حکومت کا تختہ الٹنے کی کوشش بھی کر سکتی ہے۔ امریکی سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد صدر ٹرمپ کا نیا اقدام، تمام ممالک پر 10% گلوبل ٹیرف لگا دیا۔ صدر ٹرمپ نے ٹیرف سے متعلق ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق ٹریفک کا اطلاق 24 فروری سے ہوگا۔ کچھ اشیاء عارضی ٹیرف سے مستثنی ہوں گی۔ زرعی مصنوعات، ادویات اور ان کے اجزاء، بعض الیکٹرانکس اشیاء پر استثناء ہوگا۔ کرنسی میں استعمال ہونے والی دھاتیں، ایندھن اور توانائی کی مصنوعات بھی شامل ہیں۔ عارضی ٹیرف 150 دن کے لیے نافذ ہوگا۔ گھوٹ کی پولیس کو رونتی کچے میں ڈاکو کے خلاف جاری آپریشن میں بڑی کامیابی، بدنام ڈاکو ثناءاللہ عرف سنوشر نے ہتھیار ڈال دیے۔ اسد شاہ دمدمو پولیس پوسٹ پر ڈاکو سنوشر نے خود کو پولیس اور رینجرز کے حوالے کیا۔ ایس ایس پی کے مطابق سنگین وارداتوں میں مطلوب سنوشر کے سر کی قیمت 1 کروڑ روپے مقرر تھی۔ راجن پور کے کچے میں پنجاب پولیس کا گرینڈ آپریشن، انتہائی مطلوب گینگز کے 13 مزید ڈاکوؤں نے سرنڈر کر دیا۔ ہتھیار ڈالنے والے ڈاکو اغوا، برائے تاوان، قتل اور ڈکیتی سمیت متعدد مقدمات میں مطلوب تھے۔ راجن پور پولیس نے ڈاکو کے 39 ٹھکانوں اور بنکرز کو تباہ کر دیا۔ مزاحیہ شاعر سید سلمان گیلانی انتقال کر گئے، عمر 74 سال تھی، دل اور جگر کے عارضے میں مبتلا تھے۔ نماز جنازہ آج لاہور میں وحدت روڈ پر ادا کی جائے گی۔ سید سلمان گیلانی نے ایک بیٹا اور 2 بیٹیوں کو سوگوار چھوڑا۔